वेलकम बैक। इलाकाई खबरों का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले खबर शामिल करेंगे लाहौर से, जहां जुराइम की रोकथाम के साथ बगैर सिफारिश फौरी इंसाफ की फरहमी जारी का सिलसिला जारी है। DIG ऑपरेशन फैसल कामरान ने आवाम के मसाइल सुने और हल करने के हवाले से खुली कचहरी के इनेकाद के आदाद शुमार जारी कर दिए। देखते हैं लाहौर से राना सरवर की ये रिपोर्ट। क्राइम की रोकथाम के साथ बगैर सिफारिश फौरी इंसाफ की फरहमी का सिलसिला जारी है। DIG ऑपरेशन मोहम्मद फैसल कामरान ने अपने दफ्तर में खुली कचहरियों के हवाले से अदाद शुमार जारी कर दिए। DIG ऑपरेशन ने रवाहमा 1341 शहरियों की शिकायत बरह रास्त सुनी। DIG ऑपरेशन खुली कचहरी से 487 दीगर फॉर्म से 910 शिकायत सुनी गई। खुली कचहरी की 211 दरख्वास्तें मुकम्मल हल कर दी गई। 45 दरख्वास्तों पर मुकदमा दर्ज कर दिए गए। फ्रीकैन की बाहमी रजामंदी से तनाज़ा हल होने पर 56 दरख्वास्तें दफ्तर दाखिल कर दी गई। 220 दरख्वास्तों पर कार्रवाई आखिरी मरहले में दाखिल है, जबकि इंक्वायरी जारी है। दीगर फॉर्म से मसूल होने वाली 81% शिकायत मुकम्मल हल कर दी गई है। DIG ऑपरेशन का कहना था कि रवां साल खुली कचहरी में 14,716 शिकायत सुनी जा चुकी हैं। गुज़श्ता 18 माह में 23,363 शहरियों की शिकायत पर कार्रवाई की गई है। DIG ऑपरेशन का मज़ीद कहना था कि डिवीजनल SP में तमाम अफसरान शहरियों की मदद के लिए मुतहरिक हैं। 87% शहरी खुली कचहरी से मुतमईन, तेज़ तरीन कार्रवाई पर खुश हैं। DIG ऑपरेशन का कहना था कि मेरे दफ्तर के साथ डिवीज़न दफातर में रोज़ाना की बुनियाद पर खुली कचहरियाँ होती हैं। दहलीज पर इंसाफ फराहमी के लिए हर जुमा 100 से ज़्यादा खुली कचहरियाँ लगती हैं। शिकायत पर होने वाली कार्रवाई की मुसलसल निगरानी और फीडबैक लिया जाता है। DIG ऑपरेशन का मज़ीद कहना था पुलिस मुलजमान के खिलाफ भी दरख्वास्तों पर बिला इम्तियाज़ कार्रवाइयाँ हो रही हैं। कानून शिकनी, इख्तियारात से तजावत पर सख्त महकमाना सजाएँ होती हैं। शहरी शिकायत के अजाले के लिए दस्तियाब मुख्तलिफ फॉर्म्स इस्तेमाल कर सकते हैं। DIG ऑपरेशन मोहम्मद फैसल कामरान का कहना था। कैमरामैन राना आमर के साथ राना सरवर, NTN न्यूज़ लाहौर। नाज़रीन, पंजाब पुलिस के अपनी फोर्स और उनके अहल खाना की हेल्थ वेलफेयर के लिए इक़दामात का सिलसिला जारी है। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने पुलिस मुलाजमीन उनके अहल खाना के इलाज मुआवजे के लिए मजीद 18,10,000 रुपये जारी कर दिए। कांस्टेबल आफ्ताब अहमद रियाज के कैंसर के इलाज मुआवजे के लिए 5 लाख रुपये जारी किए गए हैं। देखते हैं लाहौर से राना सरवर की ये रिपोर्ट। पंजाब पुलिस के अपनी फोर्स और उनके अहल खाना की हेल्थ वेलफेयर के इकदाम जारी हैं। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने पुलिस मुलाजमीन और उनके अहल खाना के इलाज मुआवजे के लिए मजीद 18,10,000 रुपये जारी कर दिए। कांस्टेबल आफ्ताब अहमद रियाज के कैंसर के इलाज मुआवजे के लिए 5 लाख रुपये, सब इंस्पेक्टर अकरामुल हक को कैंसर के इलाज मुआवजे के लिए 2.5 लाख रुपये, सब इंस्पेक्टर नईम अख्तर अवान को शुगर के इलाज मुआवजे के लिए 2 लाख रुपये, कांस्टेबल अब्दुल लतीफ़ को गुर्दों के इलाज मुआवजे के लिए 2 लाख रुपये, लेडी कांस्टेबल निमरा आशी को इलाज मुआवजे की मद में 1,60,000 रुपये, इंस्पेक्टर उस्मान तारिक कांस्टेबल इरफान हैदर को इलाज मुआवजे के लिए 1 लाख रुपये फ़ी कर जारी कर दिए गए। रिटायर्ड सब इंस्पेक्टर मुख्तार अहमद, ASI आसिफ शबीर, हेड कांस्टेबल सैफुर रहमान, रिटायर्ड हेड कांस्टेबल असगर अली को इलाज मुआवजे की मद में मजमूई तौर पर 3 लाख रुपये जारी किए गए। IG पंजाब ने मेडिकल फाइनेंशियल असिस्टेंट कमेटी की सिक्योरिटी के बाद फंड इजरा की मंजूरी दी। IG पंजाब का कहना था मुख्तलिफ अदारों के साथ MOUs के तहत भी मुलाजमीन को इलाज मुआवजे की बेहतरीन सहूलियत फराहम कर रहे हैं। कैमरामैन राना आमर के साथ राना सरवर, NTN न्यूज़ लाहौर। चिन्नौर से खबर यह है कि इंतजामिया की लापरवाही की वजह से DHQ अस्पताल में लाखों रुपए की लागत से मुर्दे खाने में लगाई जाने वाली मशीनरी गैर फाल, लावारिस मैयत खुले आसमान के नीचे, जबकि लावारिस मैयत गैर महफूज है। मजीद तफसीलात जानते हैं चिन्नौर से हमारे नुमाइंदे कैसर बेन से। जी कैसर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं इस मौजूद हूँ चनियोर DH हॉस्पिटल के अंदर, जहाँ पर जो है मुर्दा खाना जो है इंतज़ामिया की लापरवाही की वजह से जो है काफ़ी अरसा दराज से गैर फाल पड़ा है और इसके अंदर जो है लाखों रुपयों की लागत से लगाई जाने वाली मशीनें भी है, वो भी गैर फाल पड़ी है। अगर बात की जाए यहाँ पे अपना लावारिस मैयत के हवाले से, तो यहाँ पे जो लावारिस डेड बॉडी आती हैं वो खुले आसमान के नीचे जो है 2-2 दिन पड़ी रहती हैं, लेकिन यहाँ पे इंतज़ामिया की लापरवाही की वजह से मुर्दा खाना बनाया गया है, जो उसके अंदर जो है तमाम तर जो है मशीनरी वो गैर फाल हो रही है और जो है यहाँ पे डेड बॉडी को जो है मुर्दा खाना की बजाय जो है
کھلے آسمان کے نیچے رکھ دیا جاتا ہے۔ میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مردہ خانہ ہے، یہاں پہ جو ہے اس کے اندر تمام مشینری جو ہے وہ اس وقت جو ہے غیر فعال پڑی ہوئی ہے۔ کافی عرصہ دراز سے جو ہے یہ مشینری جو ہے غیر فعال ہے، اور یہاں پہ لاوارث ڈیڈ باڈی کو جو ہے وہ یہاں پہ لایا جاتا ہے اور کھلے آسمان کے نیچے رکھ دیا جاتا ہے، جبکہ جو لواحقین ہے ڈیڈ باڈی کے جو ہے وہ 2 دن بعد جو ہے اگر ڈیڈ باڈی یہاں پہ وصول کرنے آتے ہیں تو وہ ڈیڈ باڈی جو ہے اس کے پارٹس جو ہے کافی جو ہے وہ خراب ہو چکے ہوتے ہیں۔ لیکن ضرورت اس امر کی یہاں پہ ہے کہ انتظامیہ کو چاہیے کہ ڈی ایچ کے ہاسپٹل کے اندر جو ہے مردہ خانہ جو ہے اس کے اندر تمام مشینری کو فعال کیا جائے اور جو ہے لواحقین کی جو ڈیڈ باڈی ہے ان کو جو ہے محفوظ بنایا جائے۔ جی بہت شکریہ کیسر، آپ نے آگاہ کیا۔ ناظرین، ٹریفک پولیس لاہور کا شہر بھر میں اوور لوڈنگ کے خلاف کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری۔ اسکول وینز اور رشکوں میں حد سے زیادہ بچوں کو بٹھانے پر سی ٹی او کا فوری کارروائی کا حکم۔ سی ٹی او لاہور کا تمام ایس پیز اور ڈی ایس پیز کو اوور لوڈنگ کے خلاف سخت کارروائی کا حکم جاری کر دیا۔ دیکھتے ہیں لاہور سے رانا سرور کی یہ رپورٹ۔ پنجاب کے حکم پر ٹریفک پولیس لاہور کا شہر بھر میں اوور لوڈنگ کے خلاف کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری۔ اسکول وینز اور رکشوں میں حد سے زیادہ بچوں کو بٹھانے پر سی ٹی او کا فوری کارروائی کا حکم۔ سی ٹی او لاہور کا تمام ایس پیز اور ڈی ایس پیز کو اوور لوڈنگ کے خلاف سخت کارروائی کا حکم۔ سی ٹی او لاہور کا کہنا تھا اسکول وینز اور رکشوں میں تعداد سے زیادہ بچوں کو سوار کرنے والے ڈرائیور کے خلاف فوری کارروائی کی جائے۔ معصوم بچوں کی زندگیوں کو اوور لوڈنگ کی بھیڑ چڑھنے نہیں دیا جا سکتا، ہر ممکن کارروائی کی جائے گی۔ سی ٹی او لاہور کا مزید کہنا تھا ٹریفک پولیس کا ایجوکیشن ونگ مختلف تعلیمی اداروں کے باہر وین ڈرائیورز کو باقاعدہ ہدایت جاری کر رہا ہے۔ تعلیمی اداروں کے باہر حاضری اور چھٹی کے اوقات میں اضافی نفری تعینات کر دی گئی ہے تاکہ ٹریفک کا بہاؤ متاثر نہ ہو۔ گاڑیوں کی چھتوں اور پائیدانوں پر کھڑے ہو کر سفر کرنے کی قطعی اجازت نہیں، ایسی گاڑیوں کے خلاف فوری کارروائی کی جائے۔ سی ٹی او لاہور کا مزید کہنا تھا گاڑیوں کے باہر حد سے تجاوز کرتا ہوا سامان جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے، ایسی گاڑیوں کے ڈرائیورز پر ایف آئی آر درج کی جائے گی۔ چلان کرنا ہی ہر مسئلے کا حل نہیں، شہریوں کو اب سمجھنا ہوگا کہ قانون کی پاسداری ہی زندگی کی حفاظت ہے۔ سی ٹی او لاہور اطہر وحید کا کہنا تھا۔ کیمرامین رانا عامر کے ساتھ رانا سرور، NTN نیوز لاہور۔ ناظرین، بہاولپور ڈونگا بونگا کے قریب ایک افسوسناک ٹریفک حادثہ پیش آیا جہاں تیز رفتار مسافر بس بے قابو ہو کر صاف ستھرا پنجاب کی ٹیم پر چڑھ گئی۔ حادثے کے نتیجے میں ٹیم کا ایک اہلکار موقع پر ہی جان کی بازی ہار گیا جبکہ دوسرا شدید زخمی ہوا۔ اطلاع ملنے پر ریسکیو 1122 کی ٹیم نے فوری طور پر زخمی اہلکار کو موقع پر طبی امداد فراہم کی، بعد میں قریبی اسپتال منتقل کر دیا۔ جان بحق ہونے والے اہلکار کی شناخت محمد حنیف کے نام سے ہوئی۔ صاف ستھرا پنجاب کی ٹیم معمول کے مطابق علاقے میں صفائی ستھرائی کے کام کے لیے جا رہی تھی کہ اچانک تیز رفتاری کے باعث مسافر بس رکشے پر چڑھ گئی۔ حادثے کے فوراً بعد بس ڈرائیور موقع سے فرار ہوا۔ حادثے کے بعد صاف ستھرا پنجاب کے اہلکاروں نے مین ہائی وے پر احتجاج کرتے ہوئے بس مالکان اور ڈرائیور کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا۔ متظاہرین کا کہنا تھا کہ تیز رفتاری اور غیر ذمہ دارانہ ڈرائیونگ کی وجہ سے آئے روز ایسے واقعات پیش آ رہے ہیں، لیکن متعلقہ حکام کی غفلت کی وجہ سے کوئی مؤثر کارروائی نہیں ہوتی۔ مظاہرین نے اعلان کیا کہ جب تک بس ڈرائیور کو گرفتار کر کے قدار واقع سزا نہ دی جائے ہمارا احتجاج جاری رہے گا۔ ناظرین، میاں چنو میں گزشتہ روز 3 سالہ بچی سے زیادتی کرنے والے ملزم کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ 16 سالہ ملزم متاثرہ بچی کا محلے دار بتایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں اپنے نمائندے قمر شہزاد سے جو اس وقت ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی قمر، بتائے گا ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اس حوالے سے مزید کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، یہ 3 سالہ بچی کے ساتھ زیادتی کرنے والا ملزم جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ یہ میاں چنو تھانہ چھب کلاں کا نواحی گاؤں ہے جہاں گزشتہ روز 3 سالہ بچی کے ساتھ افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ بچی کے والد کے مطابق بچی محلے کی دکان سے چیز لینے گئی تھی کہ ملزم نے بچی کو ورغلا کر نامعلوم جگہ پر لے جا کر بچی کے ساتھ کو جو ہے وہ زیادتی کا نشانہ بنایا ہے۔ بچی کی حالت غیر ہونے پر جو ہے ملزم بچی کو چھوڑ کر وہاں پر فرار ہو گیا ہے، جس کے بعد بچی کو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میاں چنو منتقل کیا گیا ہے۔ بچی کی حالت جو ہے وہ زیادہ خراب ہونے پر بچی کو چلڈرن ہسپتال ملتان ریفر کر دیا گیا ہے، جبکہ ڈی پی او خانے وال اسماعیل کھڑک نے واقعے کا فوری نوٹس لیتے ہوئے جو 2 ڈی ایس پیز اور 3 ایس ایچ او کے تحت جو ہے اور سی سی ڈی محکمے کے تحت جو ہے وہ ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں اور ٹیموں نے انتھک محنت کے بعد جو ہے بعد ازاں ملزم ارسلان کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ملزم کا پولیس نے بتایا ہے کہ ملزم جو ہے وہ متاثرہ بچی کا محلے دار ہی ہے۔
जी जी, बहुत शुक्रिया, आपने हमें आगाह किया। नाज़रीन, इंसानियत की खिदमत का आज़्म हो या हंगामी सूरत हाल में इंसान अपनी और दूसरों की जान की हिफाजत कैसे कर सकता है। इस्लामाबाद सेल्फ डिफेंस प्रोग्राम का इनेकाद सियालकोट में हुआ, जिसमें चीफ एग्जीक्यूटिव SSG कमांडर नजर हसन कयानी, रेस्क्यू 1122 के इंजीनियर नवीद इकबाल और चौधरी बिलाल ने शिरकत की। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे तौसीफ मुगल से। जी तौसीफ, आगाह कीजिए। जी, इस टाइम मैं शहर सियालकोट में मौजूद हूँ, जहाँ पर इस्लामाबाद सेल्फ डिफेंस क्लब की जानिब से बहुत ही अच्छा प्रोग्राम का इनकाद किया गया है। चीफ एग्जीक्यूटिव हमारे साथ नज़र हसन ज्ञानी साहब मौजूद हैं, SSG कमांडो। जी, मज़ीद इनसे जानते हैं। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। सियालकोट में सेल्फ डिफेंस ट्रेनिंग जो है ये 2 साल पहले मैंने इस क्लब का इफ्तिताह किया है और आज माशाल्लाह 1 माह की ट्रेनिंग के बाद ये बच्चे पास आउट हो रहे हैं और इसकी आज सेरेमनी है। और मैं शहर सियालकोट के जो लोग हैं उनका बेहद शुक्रगुजार हूँ कि वो लोग आते हैं और सीखते हैं। मेरा जो एम है वो पूरे पाकिस्तान के अंदर लोगों को सेल्फ डिफेंस ट्रेनिंग सिखाना है, ताकि वो लोग ये सीखें और माशरे के अंदर अच्छा सर्वाइव कर सकें। जिस तरह अभी पाकिस्तान में सैलाब आया है या ज़लज़ला आता है, तो इस दौरान काफ़ी सारे लोग या बिल्डिंगें इसमें डैमेज होती हैं, तो लोगों को सेल्फ डिफेंस ट्रेनिंग में इस तरीके से कराता हूँ ताकि वो किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए वो जो हैं वो तैयार रहते हैं। सर, आप ये बात बताइए कि इसमें आप क्या क्या अपने ट्रेनिंग में क्या क्या चीज़ें सिखाते हैं? इस ट्रेनिंग में सबसे पहले जो लोगों को कराया जाता है वो फ़िज़िकल फ़िटनेस है। फ़िज़िकल फ़िटनेस के बाद उनको मार्शल आर्ट कराया जाता है। मार्शल आर्ट में भी फिर आगे अनआर्म्ड कॉम्बैट, सेल्फ डिफेंस ट्रेनिंग, इसके बाद ऑब्स्टिकल्स, रिपेलिंग, हॉर्स राइडिंग, स्विमिंग, लाइव फायर जो है वो करवाया जाता है। लॉ ऑफ सेल्फ डिफेंस का लेक्चर होता है, मेंटल हेल्थ का लेक्चर होता है, कस्टम का लेक्चर होता है, साइबर क्राइम का जो है उसके बारे में अवेयरनेस दी जाती है। फ़र्स्ट एड के बारे में लोगों को आगाह किया जाता है ताकि ये किसी भी वक्त इनको अगर ज़रूरत पड़ सके तो ये इसका इस्तेमाल करके किसी भी इंसान की जान बचा सकें। जी जी, जैसा कि आपने देखा कि हमारे साथ चीफ एग्जीक्यूटिव साहब मौजूद थे, उन्होंने कहा कि बहुत ही ज़रूरी है सेल्फ डिफेंस, लोगों की ज़िंदगी बचाता है और मज़ीद लोगों को इसमें शकूर की हासिल है। जी, और शुक्रिया, आपने आगाह किया। नाज़रीन, सियालकोट यूनान कश्ती हादसे में बदनाम ज़माना इंसानी स्मगलर आसिफ अली जज्जा को सियालकोट से गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार मुलजिम उस्मान जज्जा का करीबी रिश्तेदार है। मुलजिम यूनान कश्ती हादसे में मुलविस है। मुलजिम ने यूनान भिजवाने के नाम पर मजमूई तौर पर 1 करोड़ 23 लाख रुपए हथियाए। मुलजिम 4 मुकदमात में मतलूब था। तर्जुमान FIA के मुताबिक यूनान कश्ती हादसे में बदनाम ज़माना इंसानी स्मगलर गिरफ्तार। FIA गुजरांवाला जोन की बड़ी कार्रवाई। डायरेक्टर जनरल FIA की हिदायत पर कश्ती हादसात में मुलविस अनासर के खिलाफ घेरा तंग। यूनान कश्ती हादसे में मुलविस बदनाम ज़माना जज्जा गैंग का अहम मुलजिम गिरफ्तार। मुलजिम आसिफ अली जज्जा को सियालकोट से गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार मुलजिम उस्मान जज्जा का करीबी रिश्तेदार है। मुलजिम यूनान कश्ती हादसे में मुलविस है, जबकि मुलजिम गुज़िश्ता कई माह से रूपोश था। मुलजिम आसिफ जज्जा ने मुतादिद शहरियों को कश्ती के जरिए यूरोप भिजवाने की कोशिश की। कश्ती को हादसा पेश आया जिसमें नौजवान जाँ बहक हो गए। गिरफ्तार मुलजिम FIA कंपोजिट सर्कल गुजरांवाला को 4 मुकदमात में मतलूब था। गिरफ्तार मुलजिम ने मुतादिद मुतासरीन को यूरोप भिजवाने के नामों पर करोड़ों रुपए हथियाए। मुलजिम ने मजमूई तौर पर 1 करोड़ 23 लाख रुपए हथियाए। गिरफ्तार मुलजिम इंसानी स्मगलिंग में मुलविस है, बैन-अक़वामी गैंग का भी हिस्सा है। गिरफ्तार मुलजिम ने जाली दस्तावेजात की बुनियाद पर शहरियों को यूनान भिजवाने की भी कोशिश की। जाली दस्तावेजात पर शहरियों को UAE इमिग्रेशन ने गिरफ्तार करके वापस पाकिस्तान डिपोर्ट कर दिया। मुलजिम को गिरफ्तार करके तफ्तीश का आगाज किया गया। दीगर मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। कश्ती हादसात में मुलविस अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए तमाम तर वसाइल बुरोकार लाए जा रहे हैं। इंटेलिजेंस बुनियादों पर इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। किसी शख्स को भी मासूम लोगों की जिंदगियों से खेलने की इजाजत नहीं। ठोस शवाहिद की रोशनी में मुलजिमान को कदार वाक़ई सजा दिलवाएंगे। CPO मुल्तान सादिक अली डोगर की जानिब से अपने ऑफिस में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। खुली कचहरी में आए शहरियों ने CPO मुल्तान को अपने मसाइल से आगाह किया। CPO मुल्तान ने तमाम शहरियों के मसाइल सुने और मैरिज पर हल करने के लिए मौके पर अहकाम जारी किए। CPO मुल्तान ने खुली कचहरी में आए शहरियों को यकीन दिलाया कि उनके मसाइल को मैरिज पर हल किया जाएगा। इंसाफ की बरवक्त फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा।
انہوں نے تمام شہریوں سے کہا اجتماعی اور انفرادی حقیقی مسائل کے حل کے لیے ہمارے دفاتر سب کے لیے کھلے ہیں۔ اور اب خبر یہ ہے کہ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن پولیس لاہور سید ذیشان رضا کی جانب سے محکمہ پولیس میں موجود کالی بھیڑوں کے احتساب کا عمل جاری ہے۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن لاہور نے منشیات کے مقدمات کی ناقص تفتیش پر 12 سب انسپیکٹرز کو اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کے عہدوں پر تنزلی کے احکامات جاری کر دیے۔ مزید تفصیلات حسن افتخار ڈوگر کی اس رپورٹ میں۔ ڈی اے جی انویسٹیگیشن لاہور سید ذیشان رضا کی جانب سے اردو الروم میں انویسٹیگیشن پولیس لاہور کے کڑے احتساب کا عمل جاری ہے۔ ڈی اے جی انویسٹیگیشن نے اپنے دفتر میں 12 شوکاز نوٹسز پر سماعت کی۔ ڈی اے جی انویسٹیگیشن سید ذیشان رضا نے 12 سب انسپیکٹر کی اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کے عہدے پر تنزلی کے احکامات جاری کیے۔ 12 سب انسپیکٹر کو منشیات کے مقدمات کی ناقص تفتیش پر شوکاز نوٹسز جاری کیے گئے تھے۔ شوکاز نوٹسز کے تسلی بخش جواب نہ دینے پر عہدہ تنزلی کے احکامات جاری کیے۔ منشیات کے مقدمات کی تفتیش میں کوتاہی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ محکمہ پولیس میں خود احتسابی کا مؤثر میکانزم موجود ہے۔ ڈی اے جی انویسٹیگیشن پولیس لاہور سید ذیشان رضا کا مزید کہنا تھا کہ کرپشن اختیارات سے تجاوز پر کڑا احتساب ہوگا۔ اردو الروم کا مقصد خود احتسابی کے عمل کو برقرار رکھنا ہے۔ احتساب کے عمل سے محکمہ پولیس میں موجود کالی بھیڑوں کا قلع کما ممکن ہے۔ کیمرہ مین سخاوت کے ہمراہ حسن افتخار ڈوگر، NTN نیوز لاہور۔ اسی کے ساتھ ہی علاقائی خبروں سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیں NTN نیوز۔